बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे टी20 मुकाबले में सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह का आया तूफान। दूसरे टी20 मुकाबले में सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह की तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी ने मैदान पर मचाया कहर। बांग्लादेश के गेंदबाजों की उड़ाकर रख दी धज्जियां। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान रोते बिलखते नजर आए। पहला टी20 का मुकाबला हार के बाद दूसरे टी20 मुकाबले को जीत के लिए काफ़ी ज़्यादा बौखला हुए थे। कप्तान सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह ने तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी करते हुए मैदान पर कोहराम मचा दिया। सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह ने इतनी घातक विस्फोटक बल्लेबाजी की कि सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह का रिकॉर्ड तो पहले पल भर में तोड़ दिया, तो वहीं गौतम गंभीर के भी पसीने छूट गए। सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह की तूफानी खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाजी ने मैदान पर कोहराम मचा दिया। बांग्लादेश के खिलाड़ी को सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह ने पहले टी20 मुकाबले में खदेड़ फेंका था और दूसरे टी20 मुकाबले में बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ज़्यादा बौखला हुए थे और दूसरा टी20 का मुकाबला जीतने के लिए गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ज़्यादा ताबड़तोड़ तरीके से गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन भारतीय टीम के दोनों खतरनाक विस्फोटक शेरों ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। सब कुछ आपको पूरा का पूरा लाइव हाईलाइट रोमांचक मुकाबला इस छोटी सी वीडियो में दिखाने वाले हैं। बस आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अगर देख रहे हो तो प्लीज़ शुरू से लेकर अंत तक देखिए। चैनल पर अगर आप हमारी पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर देना। भारत वर्सेस बांग्लादेश के बीच दूसरे टी20 मुकाबले का जब टॉस उछाला गया तो टॉस की बाजी यहां पर बांग्लादेश के कप्तान ने जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। यहां पर बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान ने सोचा कि भारतीय टीम को 100-150 रनों के भीतर खदेड़ देंगे और दूसरा टी20 का मुकाबला जीतकर सीरीज में बराबरी पा लेंगे, लेकिन मैदान पर दोनों ओपनर बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल कूद पड़े। यशस्वी जायसवाल ने पहले एक ओवर में शानदार तरीके से बेहतरीन तरीके से 2 कवर ड्राइव चौकों और एक आसमानी गगनचुंबी से छक्के की शुरुआत की और पहली ही एक ओवर में 14 रन बटोर लिए। तो वहीं दूसरे ओवर में शुभमन गिल बेहतरीन विस्फोटक अंदाज में अपने बल्ले को लहराते हुए एक चौके और एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया और 10 रन समेट लिए। दोनों बल्लेबाज एक दूसरे की मदद से काफ़ी तूफानी खतरनाक विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे, मैदान पर डटकर और बांग्लादेश के गेंदबाजों और कप्तान को जम करके धो रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ज़्यादा हैरान और परेशान थे कि आखिरकार भारतीय टीम के दिग्गजों का सामना करें तो कैसे करें। बांग्लादेश के तूफानी विस्फोटक गेंदबाज ताबड़तोड़ तरीके से मैदान पर डटकर गेंदबाजी कर रहे थे, तो वहीं भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल का बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा था। दोनों खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज एक दूसरे की मदद से काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से मैदान पर डटकर बल्लेबाजी कर रहे थे। यशस्वी जायसवाल ने तूफानी विस्फोटक अंदाज में ताबड़तोड़ तरीके से तीसरे ओवर की पहली बॉल पर एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया, तो वहीं तीसरे ओवर की दूसरी बॉल पर एक कवर ड्राइव की ओर से चौका ठोक दिया, तो वहीं तीसरे ओवर की तीसरी ही बॉल पर एक फिर छक्का ठोक दिया और तूफानी विस्फोटक अंदाज में 2 छक्के और एक चौके की मदद से यहां पर तूफानी विस्फोटक अंदाज में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर डाली। यहां पर 16 रन बना दिए, तो वहीं घातक विस्फोटक बल्लेबाजी शुभमन गिल तूफानी विस्फोटक अंदाज में 5वें ओवर की 6 गेंदों पर लगातार 3 चौके और एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। दोनों बल्लेबाज काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से मैदान पर कहर बरसा रहे थे, रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और तूफानी विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाज बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ज़्यादा हैरान और परेशान थे। दोनों खतरनाक विस्फोटक शेरों का बल्ला मैदान पर ताबड़तोड़ तरीके से चल रहा था। बांग्लादेश यशस्वी जायसवाल शुभमन गिल को आउट करने के लिए एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा रहे थे और काफ़ी तूफानी विस्फोटक तरीके से मैदान पर डटकर गेंदबाजी कर रहे थे। 6वें ओवर की 6 गेंदों पर यशस्वी जायसवाल ने तूफानी विस्फोटक तरीके से बल्लेबाजी की और लेकिन यशस्वी जायसवाल जब यहां पर दूसरे ओवर में 1 रन लिया तो यहां पर स्ट्राइक शुभमन गिल के हाथों में आ गई।
اور سمن گل نے بہترین وسفوٹک انداز میں چھٹویں اوور کی 4 گیندوں پر لگاتار 4 چھکے ٹھونک دیے۔ کہاں تک وسفوٹک بلے باز سمن گل اور یشسوی جائسوال دونوں بلے باز ایک دوسرے کی مدد سے تباہی بھری وسفوٹک بلے بازی کر رہے تھے، لیکن 7ویں اوور کی دوسری بال پر بھارتی ٹیم کو کافی بڑا جھٹکا لگ گیا جب طوفانی وسفوٹک بلے باز 48 رن ٹھوک کر کے سمن گل آؤٹ ہوئے۔ سمن گل کے آؤٹ ہونے کے بعد میدان پر وکٹ پر بلے بازی رشبھ پنت آئے۔ کافی طوفانی خطرناک وسفوٹک بلے باز رشبھ پنت نے میدان پر قدم رکھتے ہی 7ویں اوور کی پہلی بال پر گگن چومتی چھکا ٹھوک دیا تو وہیں 7ویں اوور کی دوسری بال پر کور ڈرائیو کی اور چوکا لیا تو وہیں 7ویں اوور کی تیسری بال پر یشسوی جائسوال آؤٹ ہو گئے۔ جی ہاں، آپ سبھی کو بتا دیں یشسوی جائسوال کافی طوفانی وسفوٹک انداز میں میدان پر ڈٹ کر بلے بازی کر رہے تھے، لیکن یشسوی جائسوال جب کیچ آؤٹ کا سامنا کر بیٹھے تو میدان پر بلے بازی کرنے کے لیے آئے وکٹ کیپر بلے باز رشبھ پنت کا ساتھ دینے کے لیے ہاردک پانڈیا اور رشبھ پنت دونوں بلے بازوں نے مل کر کے طوفانی وسفوٹک انداز میں تابڑ توڑ طریقے سے بلے بازی کرنی شروع کر دی۔ ہاردک پانڈیا نے میدان پر طوفانی وسفوٹک انداز میں 7ویں اوور کی 5ویں بال پر گگن چومتی چھکا ٹھوک دیا تو وہیں 7ویں اوور کی 6ٹھی بال پر ایک کور ڈرائیو کر چوکا لے لیا اور ساتھ میں ہی اوور میں طوفانی وسفوٹک طریقے سے ایک چوکے کی مدد سے یہاں پر 10 رن ٹھوک دیے۔ ہاردک پانڈیا اور طوفانی وسفوٹک بلے باز آپ سبھی کو بتا دیں یہاں پر رشبھ پنت کا بلہ میدان پر طوفانی وسفوٹک طریقے سے چل رہا تھا، لیکن وکٹ کیپر بلے باز رشبھ پنت زیادہ دیر تک میدان پر ٹک نہیں پائے۔ یہاں پر 9ویں اوور کی دوسری ہی بال پر محض 21 رن ٹھوک کر کے آؤٹ ہو گئے۔ وکٹ کیپر بلے باز رشبھ پنت جب آؤٹ ہوئے تو میدان پر بلے بازی کرنے کے لیے ایک طوفانی خطرناک وسفوٹک بلے باز آیا جس کا نام تھا سوریہ کمار یادو۔ سوریہ نے بنگلہ دیش کے گیند بازوں کے پرخچے اڑا دیے۔ دوسرے ٹی20 مقابلے میں اتنی طوفانی گھاتک وسفوٹک بلے بازی کی جس کو دیکھ کر کے بنگلہ دیش کے گیند بازوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ سوریہ کمار یادو وہ طوفانی خطرناک وسفوٹک بلے باز ہیں جس نے میدان پر تابڑ توڑ بلے بازی کرتے ہوئے سچن تندولکر، مہندر سنگھ دھونی، یہاں پر یوراج سنگھ ہر کسی کا ریکارڈ توڑ دیا تو روہت، وراٹ، گوتم گمبھیر کے بھی پسینے چھوٹ گئے۔ گھاتک وسفوٹک بلے باز آپ سبھی کو بتا دیں یہاں پر گھاتک خونخوار وسفوٹک بلے باز سوریہ کمار یادو نے 9ویں اوور کی بچی 4 بالوں پر لگاتار 4 چھکے ٹھوک دیے۔ وسفوٹک بلے باز سوریہ کمار یادو کا بلہ میدان پر طوفانی وسفوٹک طریقے سے چل رہا تھا اور کافی طوفانی وسفوٹک انداز میں تابڑ توڑ طریقے سے میدان پر ڈٹ کر بلے بازی کر رہے تھے تو وہیں گھاتک وسفوٹک بلے باز وراٹ کوہلی جب آؤٹ ہوئے تو بھارتی ٹیم کو کافی بڑا جھٹکا لگا۔ یہاں پر 11ویں اوور کی دوسری بال پر وراٹ کوہلی جب آؤٹ ہوئے تو میدان پر سنسنی چھا گیا۔ اب وراٹ کوہلی نے آؤٹ ہونے کے بعد سوریہ کمار یادو کا ساتھ دینے کے لیے ایک طوفانی خطرناک وسفوٹک بلے باز آیا جس کا نام تھا رنکو سنگھ۔ جی ہاں، رنکو سنگھ اور سوریہ کمار یادو کی طوفانی وسفوٹک جوڑی نے میدان پر قہر برسا دیا۔ رنکو سنگھ اور سوریہ کمار یادو نے اتنے رن ٹھوک دیے کہ اگر بنگلہ دیش کی ٹیم کو دوبارہ موقع دے دیا جائے کھیلنے کے لیے پھر بھی اتنے رن نہیں کر پائے گی۔ بنگلہ دیش کے طوفانی وسفوٹک گیند باز کافی تابڑ توڑ طریقے سے گیند بازی کر رہے تھے۔ 12ویں اوور کی 6 گیندوں پر گھاتک وسفوٹک بلے باز سوریہ کمار یادو نے 12ویں اوور کی 6 گیندوں پر 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں بلکہ لگاتار 6 گیندوں پر گگن چمبی چھکا ٹھوک دیے۔ یوراج سنگھ کا بھی ریکارڈ توڑ دیا۔ طوفانی وسفوٹک بلے باز سوریہ کمار یادو کا بلہ میدان پر طوفانی وسفوٹک طریقے سے گرج رہا تھا۔ 12ویں اوور کی 6 گیندوں پر لگاتار 6 چھکے ٹھوک دیے تو وہ رنکو سنگھ نے 13ویں اوور کی 6 گیندوں پر لگاتار 4 چھکے اور 2 کور ڈرائیو کی اور سے چوکے ٹھوک دیے۔ دونوں وسفوٹک خطرناک بلے باز ایک دوسرے کی مدد سے کافی طوفانی خطرناک وسفوٹک انداز میں میدان پر ڈٹ کر بلے بازی کر رہے تھے اور طوفانی وسفوٹک انداز میں بنگلہ دیش کے گیند بازوں کی دھجیاں اڑا رہے تھے۔ بنگلہ دیش کے گیند باز اور کپتان کافی زیادہ حیران اور پریشان تھے کہ آخرکار ان طوفانی وسفوٹک شیروں کا سامنا کریں تو کریں کیسے۔ رنکو سنگھ اور
तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव का बल्ला मैदान पर तूफानी विस्फोटक तरीके से चल रहा था। इन दोनों की तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी मैदान पर कहर बरसा रही थी। यहाँ पर रिंकू सिंह ने तूफानी विस्फोटक अंदाज में 13वें ओवर की 6 गेंदों पर लगातार 5 चौके और एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। दोनों बल्लेबाज तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान सूर्या रिंकू को आउट करने के लिए एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा रहे थे, लेकिन सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह को आउट करना मुश्किल नहीं नामुमकिन था। कुछ ऐसे गेंदबाज थे बांग्लादेश के जो रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव का बल्ला चेक करने के लिए आ रहे थे कि आखिरकार इनके बल्ले में ऐसा क्या है जो बॉल छूते ही सीधा बाउंड्री लाइन के बाहर हो जाती है। भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने 14वें ओवर की 6 गेंदों पर लगातार गगनचुंबी 6 स्थिर छक्के ठोक दिए और बांग्लादेश के गेंदबाजों का करियर खत्म कर दिया। तो वहीं रिंकू सिंह ने यहां पर 15वें ओवर की 6 गेंदों पर लगातार 6 छक्के ठोक दिए। जी हां, रिंकू सिंह की तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी मैदान पर कोहराम मचा रही थी। रिंकू सिंह का बल्ला मैदान पर ताबड़तोड़ तरीके से चल रहा था और तूफानी विस्फोटक अंदाज में रिंकू सिंह मैदान पर कहर बरसा रहे थे। रिंकू सिंह की तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी देखकर बांग्लादेश की गेंदबाज और कप्तान के रोंगटे खड़े हो गए। भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और इनकी तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी मैदान पर कहर बरसा रही थी। सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह का बल्ला मैदान पर तूफानी विस्फोटक तरीके से चल रहा था। सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह की बल्लेबाजी देखकर बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान का माथा चकरा गया। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफी ज्यादा हैरान और परेशान थे कि आखिरकार भारतीय टीम उनके दिग्गजों को आउट करे तो कैसे करें। यहाँ पर 17वें ओवर की 6 गेंदों पर तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने कमाल कर दिया। 17वें ओवर की पहली बॉल पर एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया, तो वहीं 7वें ओवर की दूसरी बॉल पर एक कवर ड्राइव की और चौका ठोक दिया। यहाँ पर 7वें ओवर की तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी बॉल पर फिर लगातार 4 छक्के ठोक दिए। तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ताबड़तोड़ तरीके से मैदान पर डटकर बल्लेबाजी कर रहे थे। 18वीं ओवर की 6 गेंदों पर लगातार 3 छक्के चौके रिंकू सिंह ने ठोक दिए। दोनों खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज एक दूसरे की मदद से मैदान पर तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे और बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज के कप्तान काफी ज्यादा हैरान और परेशान थे क्योंकि पहला टी20 का मुकाबला हारने के बाद वो दूसरा टी20 मुकाबला हारना नहीं चाहते थे, लेकिन भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक दिग्गज मैदान पर तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा रहे थे दोनों विस्फोटक शेरों को आउट करने के लिए, लेकिन भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बब्बर शेर मैदान पर तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे और बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा रहे थे। रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव की तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी ने मैदान पर कोहराम मचा रखा था। रिंकू सिंह ने यहां पर 19वें ओवर की 6 गेंदों पर लगातार 4 छक्के 2 चौके ठोक दिए, तो वहीं 12वें ओवर की 6 गेंदों पर लगातार 5 चौके और एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। सूर्य कुमार यादव ने दोनों खतरनाक विस्फोटक शेरों ने मिलकर के तहरी और दोहरी शत की पारी खेल डाली, जहां पर बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी। अब जब मैदान पर बांग्लादेश की टीम बल्लेबाजी करने के लिए आई और भारतीय टीम को हराने की उम्मीद से आई, तो मैदान पर सबसे पहला ओवर लेकर के गए मोहम्मद सिराज। मोहम्मद सिराज ने पहले एक ओवर में शानदार तरीके से सिर्फ 4 ही रन दिए। दूसरा ओवर लेकर के गए रवि बिश्नोई ने सिर्फ यहाँ पर ताबड़तोड़ बल्ले गेंदबाजी करते हुए 2 ही रन दिए। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफी ज्यादा हैरान और परेशान थे कि आखिरकार भारतीय टीम के दिग्गजों का सामना करें तो करें कैसे। भारतीय टीम के तूफानी खतरनाक विस्फोटक गेंदबाज जसप्रीत बुमराह यहाँ पर 5वां ओवर लेकर के गए। 5वें ओवर में बुमराह ने एक विकेट चटका दिया और एक बल्लेबाज को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। यहाँ पर भारतीय टीम काफी ज्यादा ताबड़तोड़ तरीके से गेंदबाजी कर रही थी, लेकिन बांग्लादेश के 2 बल्लेबाज ऐसे थे
جو میدان پر تباہی بھری وسفوٹک بلے بازی کر رہے تھے، جو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے، اور ان کا بلہ میدان پر طوفانی وسفوٹک طریقے سے چل رہا تھا۔ محمد سراج کے جو ہیں 7ویں اوور کی 6 گیندوں پر لگاتار 3 چھکے چوکے ٹھوک دیے، جہاں پر روی بشنوئی کے 8ویں اوور کی 4 گیندوں پر لگاتار 4 چھکے 2 چوکے ٹھوک دیے، جہاں پر طوفانی وسفوٹک گیند باز ارشدیپ سنگھ جب یہاں پر 10واں اوور لے کر گئے تو لگاتار 10ویں اوور میں 5 چوکے اور ایک گگن چمتی چھکا ٹھوک دیا۔ بنگلہ دیش کے طوفانی وسفوٹک بلے باز میدان پر تباہی بھری وسفوٹک بلے بازی کر رہے تھے اور رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے، اور ان کا بلہ میدان پر تابڑتوڑ طریقے سے چل رہا تھا۔ لیکن پھر آل راؤنڈر گیند باز بلے باز آپ سبھی کو بتا دیں ارشدیپ سنگھ جب گئے تو میدان پر تباہی مچا دی۔ ارشدیپ سنگھ نے طوفانی وسفوٹک انداز میں یہاں پر 13ویں اوور کی 6 گیندوں پر ایک نہیں بلکہ 2 وکٹ چٹکا دیے اور ان دونوں بلے بازوں کو پویلین کا راستہ دکھا دیا۔ تو وہیں روی بشنوئی نے 14ویں اوور میں 1 وکٹ لیا اور طوفانی وسفوٹک طریقے سے میدان پر جم کر کے بنگلہ دیش کے گیند بازوں کو دھو ڈالا۔ بلے بازوں کے اوپر کافی بہترین طریقے سے دباؤ بن گیا، کیونکہ بھارتی ٹیم کے طوفانی وسفوٹک گیند باز کافی تابڑتوڑ طریقے سے گیند بازی کر رہے تھے۔ بنگلہ دیش کے بلے بازوں کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخرکار یہ دوسرا ٹی20 کا مقابلہ کیسے جیتا جائے۔ بنگلہ دیش کے 2 طوفانی خطرناک وسفوٹک بلے باز اور آ گئے تو میدان پر تابڑتوڑ طریقے سے ڈٹ کر بلے بازی کرنے لگے۔ ایک ساکت ایکتا اجین یہاں پر دونوں خطرناک وسفوٹک بلے باز ایک دوسرے کی مدد سے تباہی بھری وسفوٹک بلے بازی کر رہے تھے۔ ارشدیپ سنگھ کے یہاں پر 14ویں اوور کی 6 گیندوں پر لگاتار 3 چھکے 3 چوکے ٹھوک دیے۔ روی بشنوئی کے 16ویں اوور کی 6 گیندوں پر لگاتار 5 چوکے ٹھوک دیے اور وہ گھاتک وسفوٹک بلے باز بنگلہ دیش کے طوفانی وسفوٹک طریقے سے میدان پر ڈٹ کر بلے بازی کر رہے تھے اور جیت کی امید سے بلے بازی کر رہے تھے، لیکن جسپریت بمراہ نے اپنی رک کر بھری گیند بازی سے میدان پر کمال کر دیا اور 8ویں اوور میں 1 نہیں بلکہ 2 وکٹ چٹکا دیے۔ دھیرے دھیرے 19ویں اوور تک جاتے جاتے پوری کی پوری بنگلہ دیش کی ٹیم کو سمیٹ لیا اور دوسرا ٹی20 کا مقابلہ بھی بھارتی ٹیم نے جیت لیا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے نئے ویڈیو میں نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے جے